अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। हाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आसान कुरानी अरबी ग्रामर का आज हमारा लेक्चर नंबर 49 है। इसमें हम अल जुमलतुल फेलिया यानी जुमला फेलिया का 29वां पार्ट पढ़ेंगे। आज हम जानेंगे, अभी तक चूंकि हमने जुमला फेलिया में ये पढ़ा था कि जब भी हम जुमला फेलिया बनाते हैं तो जुमला फेलिया का जो बुनियादी मादा होता है वो 3 हरफी होता है। उसी 3 हरफी मादे से हमारे पास सबसे पहले सुलासी मुजर्रद के 6 अबवाब बनते हैं और उनके बुनियादी मादे में अगर कुछ हरूफ का एडिशन हो जाता है तो हमारे पास 8 किस्म के जिनको हम सुलासी मजीद फ़ी के अबवाब बनते हैं। आज का जो टॉपिक है इसमें हम ये जानेंगे कि कभी कभी हमारे पास कुछ ऐसे अफ़आल भी है जिनका बुनियादी मादा 3 के बजाय 4 है। तो आज के लेक्चर में यही हम जानेंगे कि ऐसे कुछ अफ़आल जिनके बुनियादी मादे जो है बुनियादी मादा जो है हरूफ का वो 3 के बजाय 4 है। तो ऐसे अफ़आल को हम कहते हैं फ़ेल रुबाई मुजर्रद। फ़ेल रुबाई मुजर्रद आज हमारा टॉपिक रहेगा। फ़ेल रुबाई यानी मुजर्रद ऐसा फ़ेल है जिसके जो हरूफ असलिया है यानी बुनियादी हरूफ जो है वो 3 के बजाय 4 होते हैं। यानी जिस फ़ेल का मादा 3 हर्फ के बजाय 4 हरूफ पर मुश्तमिल हो, ऐसे फ़ेल को हम रुबाई कहते हैं, सुलासी के बजाय रुबाई कहते हैं। मिसाल के तौर पर हमारा एक फ़ेल है जिसका मादा है ज़ा लाम ज़ा लाम। ठीक है, ज़ा लाम ज़ा लाम, इसमें 4 हरूफ आप देख रहे हैं। ये चारों हरूफ हरूफ असलिया कहलाते हैं। तो ऐसे फ़ेल को हम कहते हैं फ़ेल रुबाई। ठीक है, इसी तरह हमारे पास है एक और फ़ेल जिसका बुनियादी मादा है ज़ाहा ज़ाहा। इसी तरह दाल मीम वगैरह, यानी ऐसे कुछ अफ़आल जिनमें हरूफ असलिया यानी बुनियादी मादा जो हरूफ पर मुश्तमिल हो वो 3 के बजाय 4 हो, तो ऐसे अफ़आल को हम फ़ेल रुबाई मुजर्रद कहते हैं या सिंपली रुबाई कहते हैं। तो जो फ़ेल रुबाई है उसमें सिर्फ मादे के 4 हरूफ पर मुश्तमिल होता है। तो ऐसे फ़ेल रुबाई को हम रुबाई मुजर्रद कहते हैं, जिसका मादा मिसाल के तौर पर आपके सामने कुछ यहाँ पर मादे हैं जो फ़ेल रुबाई में आते हैं, यानी जिनका मादा 3 हरफी के बजाय उनका जो मादा है वो 4 हरफी है। तो ऐसे कुछ मिसालें आपके सामने देंगे। जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज़ किया, हमारे पास मादा है ज़ालाम ज़ालाम, इसका माजी का वज़न है ज़लज़ला, मुज़ारा का वज़न है युज़लज़िलु और इसका मस्दर जो है वो है ज़लज़लतुन, हिलाना। इसी तरह एक और हमारे पास रुबाई में यानी जिनका हरूफ असलिया 4 है, उसमें है ज़ाल बा, माजी का वज़न है ज़ब, मुज़ारा का वज़न है युज़ब्ज़िबु और मस्दर इसका है जो है बनता है वो है ज़बज़बतुन, हैरान होना। इसी तरह हमारे पास मादा है रुबाई में से, रुबाई मुजर्रद में से सीन लाम, ये बनता है सलसला, माजी के वज़न पे, और पहला वज़न मुज़ारा का पहला सेगा युसलसिलु, इसका मस्दर है सलसलतुन, एक दूसरे से जोड़ना। इसी तरह हमारे पास है काफ लाम, बुनियादी हरूफ 4 है 3 के बजाय, यानी ये भी रुबाई है। इसका माजी और मुज़ारा का पहला पहला सेगा बनेगा कल कला युकल किलु, कल कलतुन, हरकत देना या आवाज़ निकालना।
اسی طرح ہمارے پاس ربائی میں سے ہمارے پاس ایک مثال جو قرآن مجید میں استعمال ہوئی ہے وہ ہے واو سین وسوسہ، ماضی کا سیگا، مضارع کا پہلا سیگا ہے یوسوسو، اور اس کا جو مصدر ہے وہ ہے وسوستن، دل میں برا خیال ڈالنا۔ قرآن مجید کے مشہور ترین صورت اور آخری صورت سورۃ الناس آیت نمبر 5 اور 6 میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس ربائی یعنی جو ربائی مجرد ہے اس کو استعمال کیا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں الذی، وہی، یوسوس فی صدور الناس، جو برا خیال ڈال دیتا ہے لوگوں کے دلوں میں، من الجنۃ والناس، جنوں میں اور انسانوں میں سے۔ یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے جب ہم سورۃ الناس پڑھتے ہیں قل اعوذ برب الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں فرماتا ہے کہ آپ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ جو ہے لوگوں کے رب سے، اور برب الناس من شر الوسواس الخناس جب ہم پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ اس میں ہمیں یہ حکم دیتا ہے کہ تم خناس سے بھی پناہ مانگیے، یعنی اللہ کی پناہ مانگے اس خناس سے۔ جو خناس یعنی ایک جن کا نام ہے الذی، جو خناس یوسوس وسوسہ ڈالتا ہے، برا خیال ڈالتا ہے، فی صدور الناس، لوگوں کے سینوں میں، چاہے یہ خناس انسانوں میں ہو یا جنوں میں۔ حالانکہ خناس جو ہے وہ جن کا نام ہے جو بچوں میں اور مختلف لوگوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ ایسے کوئی برے خیالات یا برا آدمی یا برا جن جو آپ کو آپ کے دلوں میں برا خیال ڈالے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سے ہمیں پناہ مانگنے کا حکم دے دیا ہے۔ تو یہاں پر جو ہے وہ ہے وسوسہ، اس کا جو مادہ ہے وہ ربائی ہے واو سین، اور اس کا پہلا سیگا جو ماضی کا ہے وسوسہ، اور اس کا مضارع کا ہے یوسوسو، اور یوسوسو کا استعمال کیا گیا ہے سورۃ الناس میں۔ تو اگر آپ یوسوسو دیکھیں گے تو یاد رکھیے گا یہ ثلاثی نہیں بلکہ یہ ربائی مجرد ہے، اس کا جو مادہ ہے وہ 4 حرفی ہے۔ تو قرآن مجید میں کچھ افعال ایسے ہیں جن کا جو بنیادی مادہ ہے وہ 3 کے بجائے 4 ہے، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا 99% ہمارے پاس جو افعال ہے ان میں جو بنیادی مادہ ہوتا ہے وہ 3 حرفی ہوتا ہے، مگر کچھ 1% یا زیادہ سے زیادہ 2% ایسے افعال بھی ہے جن کا بنیادی مادہ 4 ہو سکتا ہے، جیسا کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں۔ ایک اور مثال دیں گے ربائی، یعنی ہمارے پاس ربائی مجرد کا جس کے 4 بنیادی سیگے میں مادہ ہوتا ہے، تو وہ ہے دال میم، یہ بنے گا دمدمہ، یدمدمو، دمدمتن، دمدمہ ماضی کا پہلا سیگا، یدمدمو یہ بنے گا مضارع کا پہلا سیگا، اور دمدمتن ہلاک کرنا یہ اس کا مصدر ہے۔ سورۃ الشمس آیت نمبر 14 اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ، فَدَمْدَمَ یعنی چنانچہ پیس کر رکھ دیا، فَدَمْدَمَ یعنی چنانچہ، یعنی پس، فا کا مطلب ہوتا ہے پس یا چنانچہ، دمدمہ پیس کر رکھ دیا یعنی ہلاک کر دیا، علیہم انہیں، ربہم ان کے رب نے، بذنبہم ان کے گناہ کی وجہ سے۔ یہ اس سے پہلے جس پہ عذاب نازل ہوا اس ایک قوم کا تذکرہ ہو رہا ہے سورۃ الشمس میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ دمدمہ کا مطلب ہوتا ہے ہلاک کرنا یا پیس کرنا، زبردست طریقے سے ہلاک کرنا۔ اللہ نے ان کو پیس کر رکھ دیا انہیں، ان کے رب نے، کیونکہ ان کی گناہوں کی وجہ سے۔ اسی طرح ہمارے پاس ربائی یعنی بنیادی جو 4 حرفی مادہ ہے ربائی جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہے با عین سا اور را، یہ بنے گا بعثر، یبعثر، بعثرتن، بعثر ماضی کا پہلا سیگا، یبعثر مضارع کا پہلا سیگا، اور بعثرتن یہ اس کا مصدر ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا یا الٹ پلٹ کرنا۔ اگر اس بعثرہ کا آپ ماضی مجہول بنائیں گے تو یہ بنائے گا بعثرہ، اور اسی طرح اگر آپ ماضی مضارع کا مجہول بنے گا تو یہ بنے گا یبعثرو، ٹھیک ہے، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ یبعثرو یعنی مضارع کا یہاں پر تھا یبعثرو، مگر مجہول بننے کی صورت میں یہ بنے گا یبعثرو، بس تھوڑا سا فرق یہاں پر ہے، سا کے اوپر جو ہے وہ زیر کے بجائے زبر ہے۔
सूरतुल इन्फितार आयत नंबर 4 में अल्लाह तबारक ताला ने इसको इस्तेमाल किया है, इस रुबाई बुनियादी सेगे को इस्तेमाल किया गया है, रुबाई मुजर्रिद को इस्तेमाल किया गया है। अल्लाह फरमाते हैं वइज़ल कुबूर बुअसिरत, वइज़ल और जब कुबूर कब्रें खोद दी जाएंगी, यानी जब कब्रें और जब कब्रें, वइज़ल कुबूर और जब कब्रें बुअसिरत, बुअसिरत का मतलब होता है खोल देना, उलट पुलट कर देना, उठाना, ठीक है। बुअसिरत, ये बुअसिरा बुसिरा बुसिरु बुसिरत यानी चौथा सेगा है, और कुबूर चूंकि जमा आया है और आपको पता है कि गैर आकिल की जमा होगा तो उसमें यानी चौथा सेगा इस्तेमाल होता है। व इदल कुबूर और जब कब्रें बुअसिरत खोल दी जाएगी, उनको उलट पुलट किया जाएगा, क़यामत का मंजर यहाँ बयान किया जा रहा है। इसी तरह रुबाई मुजर्रिद का हमारे पास यानी बुनियादी मादा 4 हरफी, वो है ज़ालाम, ज़ालाम, पहला पहला सेगा ज़लज़ला युज़लज़िलु, ज़लज़लतुन हलाक करना, ज़लज़लतुन इसका मस्दर है। अगर आप ज़लज़ला को बनाएंगे उसका माजी मजहूल, ये बनेगा ज़ुलज़िला, और मुज़ारा मजहूल बनेगा युज़लज़लु। सूरतुल ज़िलज़ाल पहली आयत में अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया इदा जुलजिलतिल, अब देखिए जुलजिलतिल यहाँ पर मजहूल इस्तेमाल हुआ है, माजी मजहूल। इदा जुलजिलतिल अर्दु, जब झंझोड़ दिया जाएगा जमीन को, जिलजालहा पूरी तरह से, यानी कयामत का जिक्र अल्लाह फरमाता है जब इस जमीन को झंझोड़ा जाएगा, उलट पुलट किया जाएगा, बिखेरा जाएगा, यानी पूरी तरह से हिलाया जाएगा, और पूरी तरह से। तो यहाँ पर आपने देखा जो जुलजिलत है, असल में जुलजिला जुलजिला जुलजिलु जुलजिलत चौथा सेगा इस्तेमाल हुआ है। जमीन चूंकि यहाँ पर यानी इस्तेमाल हुई है मुअन्नस, और इसके लिए मुअन्नस का ही सेगा इस्तेमाल हुआ है। तो आपने यहाँ देखा कि यहाँ पर यानी जो रुबाई मुजर्रिद है 4 हरफी बुनियादी मादा जुलजिलत, वो इस्तेमाल हुआ है। हमारे पास है जा या और गैन, बाब दराबा पे बनेगा तो जयागा, ये बनेगा जाएगा और जागा। ये पता है आपको क्यों, क्योंकि या जो है ये हरफ इल्लत है, इसको आप यानी सबसे पहले इसकी हरकत हटा देंगे, उससे पहले जो हरफ है जैसे जबर, उसके मुताबिक यहाँ अलिफ आएगा तो ये बनेगा जाएगा जागा। जागा माजी का पहला सेगा, वो टेढ़ा हो गया, वो बहक गया, और यजीकु बनेगा या लास्ट में, वो बहकता है या वो बहकेगा, जा या गैर। इसके बाद हमारे पास है एक और यानी सुलासी मुजर्रिद का 3 हरफी मादा, वो है बा लाम और गैन, बाब नसरा पे बनेगा तो बलागा यबलुगु, इसका तर्जुमा है पहुंचना या आ जाना। इसी तरह नून, नून को बाब यानी नून पे डालिएगा तो बनेगा ज़नना, ज़नना बनेगा ज़न्ना तशदीद के साथ, क्योंकि 2 नून जमा हो गए, उसने गुमान किया। यज़नुनु भी बनेगा यज़ुन्नु, वो गुमान करता है या वो गुमान करेगा। इसके बाद बा लाम वाव बाबी इफ पे डालिए तो ये बनेगा इब्तलावा, फिर इसके बाद इब्तलाया, उसके बाद उसका माजी मजहूल बनाए तो बनेगा उबतुलिया, उसकी आजमाइश की गई। और इसके बाद आपने देखा यहाँ पर यबतलियु बनेगा यबतलियु, इसका मुजारा मजहूल बनेगा युबतलियु, यानी युबतला बनेगा। ये तमाम चीजें आपको पता है कैसे हो जाती है। और इसके बाद जीम या हमजा, ये जो है इसको बाब दरबा पे डालिए तो बनेगा जिया जया आ, ये बनेगा जा आ, वो आ गया। और यजयू बनेगा यजीउ, वो आता है या वो आएगा। अब एक तो ये ऊपर जो हमने इस्तेमाल किए हैं, यानी जुलजिला जुलजिलत इस्तेमाल किया है, यानी बाप जो हमारे पास रुबाई के हमारे पास अफ़ाल है, उनके साथ साथ इन सुलासी मुजर्रिद के भी अफ़ाल का भी इस्तेमाल किया गया है। और यहाँ पर एक यानी इम्पॉर्टेंट आयत है सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 10 से 12, अल्लाह तबारक ताला ने इन तमाम अफ़ाल को इस्तेमाल किया गया है। यानी जब हम इंशाअल्लाह इस बुनियादी जो बेसिक कोर्स है कंप्लीट करेंगे, आप इसी तरह जो एडवांस कोर्स है इसी तरह उसको पढ़ेंगे। सबसे पहले उसमें देखेंगे मादा कौन है, किस यानी बाब पर है, पहला यानी सेगा क्या है माजी मजहूल का,
या माजी मुजारा का, फिर अगर तब्दीलियां है तो वो कैसे आई है, फिर वो जुमले में कैसे इस्तेमाल हुआ है। ये तो है फ़ेल फ़ेल का। इसी तरह इसम का, फिर इसम और फ़ेल दोनों मिलके वो क्या तर्जुमा देता है, ये तमाम चीज़ें जो तरकीब है, इसको तरकीब सरफ़ी व तरकीब नहवी कहते हैं। तो इस यही कोर्स हमारा इंशाअल्लाह यानी जो आने वाला टाइम है उसमें शुरू होने वाला है, क्योंकि कल हमारा इंशाअल्लाह बेसिक कोर्स का लास्ट लेक्चर होगा, 50th लेक्चर, 50 लेक्चर कंप्लीट हो जाएंगे हमारे कल, और कल हमारा इंशाअल्लाह लास्ट लेक्चर होगा। अल्लाह तबारक ताला इसमें फरमाते हैं, इज़ जाऊकुम, जब वो आए तुम पर। अल्लाह फरमाता है मिन फौकिकुम, तुम्हारे ऊपर से, फौक कहते हैं ऊपर, कुम ऊपर से तुम पर, व मिन असफला मिनकुम, और नीचे से तुम में से, व इज़ जागत व इज़ जागतिल अबसारु, और जब फहराई गई, व बलगतिल कुलूब, और जब यानी जब पथरा गई, फैलाई गई नहीं बल्कि जब पथरा गई आंखें, ये जागतिल अबसार मतलब जब आंखें फटी की फटी रह जाती है। यानी कोई अगर कोई चीज आदमी देखता है ना कि बड़े खतरनाक तरीके से अचानक कोई चीज देख लेता है, जैसे आंखें रुक जाती है ना, वो आप अपने जो आपके जो आई लैशेस है उनको आप ब्लिक नहीं कर सकते। इसको कहते हैं अरबी में जागतिल अबसार, यानी जब पथराई गई आंखें, अब सारू जब पथराई गई आंखें, वह बलगतिल कुलूब, और पहुंच गए दिल हलक में, यानी दिल जैसे हलक तक पहुंचा। ये तमाम ऐसी कैफियत है जो आदमी अचानक सडनली कोई अजीब चीज देख लेगा, तो जो उसकी कैफियत है यहाँ अल्लाह तबारक तआला उसका बयान करता है। वह बलगतिल कुलूबुल हनाजिरा, और पहुंच गए दिल हलक में। अल्लाह फरमाता है वतज़ुन्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना, और तुम भी गुमान करने लगे अल्लाह के मुतालिक तरह तरह के, यानी ये तमाम चीजें देखने के बाद तुम भी अब ज़न करने लगे, अल्लाह के मुतालिक गुमान करने लगे। अल्लाह फरमाता है हुनालिकब, हुनालिका असल में है फिर है यानी उबतली, मगर इसको मिलाएंगे तो ये बनेगा हुनालिकब तुलियल मुमिनूना, वही तो आजमाया गया ईमान वालों को। अल्लाह तबारक ताला फरमाता है कि वही तो आजमाया गया ईमान वालों को, व जुलजिलू जिलजालन शदीदा, और उन्हें झंझोर डाल दिया गया बुरी तरह से। यानी अल्लाह तबारक ताला ने ईमान वालों को आजमाया, और उसके बाद अल्लाह तबारक ताला ने उन्हें जुटला दिए, जिसको कहते हैं ना झंझोर डालना, किसी चीज को हिला के ऐसे तैयार करना कि अगर कोई सोया हुआ है वो जाग जाए। जिलजालन शदीदा, बुरी तरह से। अल्लाह फरमाता है व इज़ यक़ूलुल मुनाफिकूना, और जब कहते हैं मुनाफिक, वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, और जिन के दिलों में एक बीमारी है, एक बीमारी मरदुन क्योंकि ये नकिरा है, मा वअदनल्लाहु, मा वअदनल्लाहु कि नहीं वादा किया हमसे अल्लाह, व रसूलहु और उसके रसूल ने, इल्ला गुरूरन मगर झूठा, नाऊज़ु बिल्लाह। यानी यहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला कयामत का मंजर पेश करता है, ठीक है, और ये बताता है कि जब आ गए तुम पर, तुम्हारे ऊपर से, यानी ये कयामत का भी मंजर पेश होगा, और यहाँ पर जो अजाब उन काफिरों और मुनाफिकों पे आया है, वो जब उनके ऊपर आ गया, तो एक तो यह है कि वो अजाब ऊपर से भी आया, नीचे से भी आया, जिसकी वजह से आंखें पथरा गई, यानी आंखें आप ब्लिक नहीं कर सकते, शदीद खौफ के मारे आपकी आंखें फटी की फटी रह गई, और दिल जो है वो हलक तक पहुंचा। फिर अल्लाह तबारक ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने गुमान, यानी लोगों ने गुमान किया था अल्लाह के मुतालिक तरह तरह की बातें, यानी कि क्या पता कि ऐसा होगा ऐसा नहीं होगा। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ताला आजमाता है ईमान वालों को, और उन्हें उनको झंझोर डाल दिया बुरी तरह से। और मुनाफिक कहते हैं कि जिनके दिलों में बीमारी है, वो कहते हैं कि कहाँ है वो वादा जिसका वादा अल्लाह ने किया है और रसूल ने किया है, वो वादा तो बिल्कुल झूठा है।
یعنی نعوذ باللہ جس طرح آج کے لوگ آپ کے سامنے آرگیو کرنے کی صورت میں یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی چیز نہیں ہے، قیامت نہیں ہے، عذاب کوئی چیز نہیں ہے، مگر جب وہ چیز سامنے آئے گی، چاہے وہ دنیا میں بحثیت عذاب آئے گا یا قیامت میں جب وہ لوگوں کے سامنے قیامت آئے گی، اس وقت جب آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہیں گی، دل حلق تک پہنچے گا، اس وقت وہ اس کا اقرار کرے گا۔ اور وہ کون لوگ؟ جن لوگوں نے یا تو کفر کیا ہو، یا منافق تھے، یا ایسے لوگ تھے جو انکار کرتے تھے۔ اب اس آیت میں بہت ہی شدید آیت ہے یہ سورۃ الاحزاب کی، اس میں جھنجھوڑ ڈال دیا گیا کہ جو چیز جس کا تم مذاق کرتے ہو، جس کے بارے میں تمہیں شاید شک ہو، یاد رکھیے وہ جب آئے گا تو کیا حالت اس وقت ہوگی۔ ان آیات میں سے آپ دیکھیں گے اوپر کے بہت سارے افعال استعمال ہوئے ہیں، کچھ افعال ہمارے ثلاثی مجرد کے ہیں، اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں زلزلو، پھر اس کے بعد زلزالن ہے، یہ تمام ایسے افعال ہے جو ربائی ہے، جو چار حرفی جن کا مادہ ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس ایک اور آیت ہے جس میں ربائی اور ہمارے پاس ثلاثی مجرد کے جو ابواب ہے ان میں سے مثالیں آئی ہیں۔ ایک ہمارے پاس ہے زاحا، پہلا سیگا بنے گا زح زحا، یزحزحو، زحزحتن، زحزحا ہے ماضی کا پہلا سیگا، یزحزحو مضارع کا پہلا سیگا، اور زحزحتن اس کا مصدر، اس کا ترجمہ ہے بچانا، دور کرنا۔ زحزحا کا مجہول بنے گا زحزحا، اور مضارع کا بنے گا یزحزحو، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح ہمارے پاس ہے واو فا یا، باب تفعول پہ ڈالیے بنے گا وفیا، وفیا اس کا مجہول بنے گا، یعنی اسے بدلہ دیا گیا۔ اسی طرح یوفیو بنے گا یوفعو، لاسٹ میں یوفیو، اور یہ یوفیو جو ہے اس میں یا پہ آپ حرکت ختم ہو جائے گی، اس کے بعد زبر کے مطابق اس یا پر الف آئے گا تو یہ بنے گا یوفا، ٹھیک ہے۔ تو یوفا جو ہے اس کا یہ مضارع ہے، اسے بدلہ دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ وفیا اسے بدلہ دیا گیا، اسے بدلہ دیا جاتا ہے۔ اسی طرح دال خا لام باب فعال پر ادخلا بنے گا مجہول کی صورت میں ادخلا، یعنی اسے داخل کیا گیا۔ یدخلو مجہول کی صورت میں یدخلو، یعنی اسے داخل کیا جاتا ہے۔ اب ان تمام کو زحزحا، دال فا یا یعنی وفیا یا یوفا، اور اسی طرح ہمارے پاس ہے یدخلو، ان کو استعمال کیا گیا ہے سورۃ آل عمران آیت نمبر 185 میں۔ اللہ فرماتے ہیں کل نفس، ہر جان، ذائقۃ الموت، موت کو چکھنے والی ہے، یعنی ہر ایک جان جو ہے دنیا میں جو آئی ہے اس پر موت واقع ہوگی۔ وَإِنَّمَا اور یقیناً تمہیں، تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ یقیناً تمہیں پورے دیے جائیں گے تمہارے بدلے، اجورکم یعنی تمہارے بدلے، یوم القیامت قیامت کے دن، یعنی جب ہمارے ہر ایک انسان پر موت واقع ہوگی تو یقیناً جو بھی مرنے کے بعد، یعنی مرنے سے پہلے جو بھی ہم نے یہاں پر یعنی اجور کیے ہیں، یعنی نیکیاں کی ہے، بدلہ کیے ہیں، چاہے وہ اچھا ہے یا برا، اس کو قیامت کے دن دیا جائے۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے فمن، پس جسے، زحزحا بچا لیا گیا، دیکھیں نا یہاں پر ہے یعنی زحزحا، اس کا مجہول بنے گا زحزحا، ترجمہ آئے گا بچا لیا گیا، ٹھیک ہے۔ بچانا ہوتا ہے زحزحا، یعنی اس کا جو مصدر ہے زحزحتن، زحزحا کا ترجمہ ہے اسے بچایا گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں جب زحزحا بن گیا تو اسے بچا لیا گیا، یہ مجہول کا صیغہ بنے گا فمن، پس جسے، زحزحا بچا لیا گیا، عن النار آگ سے یعنی جہنم سے، وادخل اور داخل کیا گیا، ادخلا یہاں پر اصل میں ہے ادخلا، اس کا مجہول بنے گا ادخلا، تو داخل کیا جائے گا الجنت جنت میں، فقد فاز تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا ہے، یعنی ہو چکا ہے۔ دیکھیں کتنی زبردست آیت ہے، اللہ فرماتا ہے کہ ہر جان کو موت چکھنے، ہر جان موت چکھنے والی ہے، اور یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں دیے جائیں گے تمہارے بدلے قیامت کے دن۔
और फिर अल्लाह फरमाता है कि बस जिसे बचा लिया गया आग से और दाखिल किया गया जन्नत में, तो यकीनन वो कामयाब है। फ़क़द फ़ाज़, यकीनन हकीकतन वही कामयाब है। वमल हयातु दुनिया, और नहीं है दुनियावी जिंदगी इल्ला मगर मताउल गुरूर, धोखे का सामान। यानी दुनिया की जिंदगी जो है ये कुछ नहीं है बगैर ये कि धोखे का सामान। आप दुनिया भर जमा कर लेते हैं, फिर एक वक्त आता है जिसमें मलकुल मौत आप आकर आपका ये दुनिया छीन लेता है और आखिरत की तरफ आपको कूच करा देता है। तो यहाँ पर आपने देखा कि हमारे पास सुलासी मुजर्रद यानी तीन हरफी मादे के अलावा हमारे पास कभी कभी चार हरफी मादा भी आता है, जिसको हम रुबाई कहते हैं। और आज आपका ये लेक्चर था, ये जिसको हम फेल रुबाई मुजर्रद भी कहते हैं। तीन बुनियादी हरूफ जिनको हम हरूफ असलिया कहते हैं, उनके बजाय अगर हमारे पास चार हरूफ हो, ये अगरचे बहुत कम है, 1% सिर्फ हरूफ है कुरान मजीद में, तो इसको भी हमने मुनासिब जाना कि आपके सामने बयान किया जाए। कल इंशाअल्लाहुल अजीज हमारे इस बेसिक कोर्स का इम्पोर्टेंट और आखिरी ये लेक्चर होगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह कल के लेक्चर में। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमारी इस काविश को कबूल फरमाए और हमारा ये जो समझना सुनना और इस पे अमल करना हमारे लिए आसान फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।